बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सूडान के अंदर खूनी खेल खेला जा रहा है। सोशल मीडिया सूडान की फुटेजेस से भरा पड़ा है, जहां पर लोगों से उनकी कब्रें उनसे खुद खुदवा कर उनके अंदर उनको दफन किया जा रहा है, जिंदा दफन किया जा रहा है, गोलियों से भून कर दफन किया जा रहा है, औरतों का रेप किया जा रहा है बड़े पैमाने पर। कौन कौन से ममालिक हैं जो कि सूडान के अंदर कत्लेआम करवा रहे हैं और आलमी ताकतों का इसमें मफाद क्या है? अमरीका, यूएई, रशिया, मिस्र और साथ ही साथ आखिर मकासद क्या हासिल करना चाहते हैं, इस पर आज हम बात करेंगे। ये हमारा मौजूद है। मैं हूं उज़ैर मलिक। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। वीडियो पसंद आए तो उसे ज़रूर शेयर कीजिए, अपना फीडबैक हमें दीजिए। नाज़रीन, अफ्रीका के दिल में एक ऐसा मुल्क जो कभी इस्लामी दुनिया का ताकतवर अलाए इत्तेहादी समझा जाता था, आज वो पूरा मुल्क खाना जंगी का शिकार है। जहां पर एक तरफ तो लाखों लोग हैं जो कि भूख, इफलास, बदअमनी और बमबारी से मर रहे हैं, वहीं पर हम देख रहे हैं कि दूसरी आलमी ताकतें सोना और असरो रसूख की जंग लड़ रही हैं। लेकिन सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि क्या ये सिर्फ फौज और मलेशिया जंगजुओं के खिलाफ जंग है, या फिर इसके पसे पर्दा कोई खुफिया खेल भी है जो कि इसकी आड़ में खेला जा रहा है। इसके लिए हमें थोड़ा सा माजी में जाना होगा, ज्यादा दूर नहीं बल्कि 2023 में आपको लेकर चलते हैं। 23 में कुछ यूं हुआ कि सूडान की फौज और एक पैरामिलिट्री ग्रुप है आरएसएफ, जिसे रैपिड सपोर्ट फोर्स कहा जाता है, इसके दरमियान झगड़े का आगाज हुआ था। अब आरएसएफ क्या है? आरएसएफ के हवाले से आपको बताएं तो आरएसएफ जो है, इसका सरबरा मोहम्मद हमदान दगालू अल मारूफ हमीदती है, जबकि सूडान की जो आर्मी है, सूडान की जो फौज है, उसका सरबरा अब्दुल फताह अल बुरहान है। ये दोनों आपको बताएं कि इंटरेस्टिंगली पहले अलाए हुआ करते थे, ये दोनों आपस में इत्तेहादी हुआ करते थे और इन्होंने मिलकर 2019 में उमैर उल बशीर जो कि हुक्मरान थे, उनकी हुकूमत गिराई सूडान के अंदर। लेकिन उसके बाद मसला कहाँ पैदा हुआ? मसला तो वहाँ पैदा हुआ जब हुकूमत गिरा दी गई और इक़्तिदार की तकसीम का मरहला आया, और फौज तब ये चाहती थी सूडान की कि मुकम्मल तौर पर जो कंट्रोल है वो उनके पास ही रहे, उनके हाथ में रहे। जबकि जो आरएसएफ है, ये आज़ाद फोर्स के तौर पर अपना वजूद कायम रखना चाहती थी। ये नहीं चाहती थी कि ये फ़ौज के अंडर आ जाएं, बल्कि ये चाहती थी कि ये आज़ाद ही रहें। फ़ौज का ये ख्याल था कि ये अगर उनके अंडर आ जाए तो ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। इस एक नुक्ते की वजह से पूरे मुल्क को जनाब मैदान जंग में तब्दील होना पड़ा और तब से हालात ख़राब हैं। और आज अगर हम देखें तो सूरत हाल ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा जो है वो बताता है कि अब तक सूडान के अंदर जो खाना जंगी हुई है उसमें 10,000 से ज़्यादा लोग मारे जा चुके हैं, 80 लाख से ज़्यादा बेघर हैं और 2 करोड़ लोग भूख के ख़तरे से दो चार हैं। लेकिन इस जंग में आपको ये भी बता दें, इंटरेस्टिंगली बैरूनी मुदाखलत का बड़ा अमल दखल है, बैरूनी कुव्वतों का बड़ा खेल है। मसलन सबसे पहले आ जाते हैं, जिस तरह से हमने नाम लिया था इंट्रो में रशिया का, रूस की तरफ आ जाते हैं। रूस का क्या इसमें मफाद है? रूस ने आरएसएफ के साथ खुफिया ताल्लुकात अपने कायम किए हुए हैं। आरएसएफ क्या करता है? आरएसएफ जो सोना, आपको बता दें कि सूडान सोने से माला माल है, और भी दीगर जो मादनियात हैं, कुदरती वसाइल हैं, वो बेतहाशा हैं सूडान के अंदर, इसलिए सबकी नज़रें वहाँ पर हैं। लेकिन जो खाना जंगी चल रही है, जो यहाँ पर हलाकतें चल रही हैं, इससे मीडिया ने जो है वो नज़रें छुपाई हुई हैं, बंद की हुई हैं। अब आरएसएफ रशिया को सोना फराहम करता है, जबकि रशिया आरएसएफ को असलहा जो है वो फराहम करता है। सवाल ये पैदा होता है कि रूस को आखिर सूडान के सोने की इतनी ज़रूरत क्या पड़ गई? सूडानी सोने का आखिर रशिया ने करना क्या है? तो बात ये है कि आपको पता है रशिया यूक्रेन जंग जो बड़ी तवील हो चुकी है, और इसके अंदर यूक्रेन जंग के जो मौशी दबाव हैं रशिया के ऊपर, जिसने रशिया को बड़ी बुरी तरह इफेक्ट भी किया मौशी तौर पर, उस दबाव से निकलने के लिए रशिया जो है उसे इस गोल्ड की बहुत ज़रूरत है, और वो ये गोल्ड हासिल कर रहा है सूडान से थ्रू आरएसएफ। दूसरी तरफ अमेरिका और मगरिब आ जाते हैं जनाब। अमेरिका की बात करें तो अमेरिका ने सूडान की फौज को पूरे तरीके से, भरपूर तरीके से अलल ऐलान खुलकर सपोर्ट किया, क्योंकि अमेरिका का मफाद क्या है? अमेरिका ये नहीं चाहता कि रशिया जो है वो वहाँ पर कदम जमा ले। आपको पता है कि प्यूटन से हाल ही में बातचीत भी हुई थी सदर ट्रंप की, और उसके बाद पहले तो अच्छे इशारे मिले थे, लेकिन उसके बाद सदर ट्रंप ने कहा था कि ये जंग बंदी चाहते ही नहीं है, हम जो है वो हर तरह का जो असलहा है वो फराहम करेंगे। अब जहाँ पर अमेरिका के मफाद की बात हो रही है कि अमेरिका का एक तो मकसद रशिया के हाथ रोकना है, रूस को रोकना है, ताकि वो यूक्रेन के ख़िलाफ़ जारियत जो है वो ना कर सके और जंग में हार जाए। वहीं पर अमेरिका का कुछ और मफाद भी है। अमेरिका अब क्या चाहता है ये भी आपको बताते हैं। अमेरिका की नज़र है सूडान की बंदरगाहों पर और बहर अहमर के साहिली इलाकों पर।
اب یہ بندرگاہیں اور یہ جگہ امریکہ کو کیوں پسند ہے؟ جیسے افغانستان میں بگرام ایئر بیس جو ہے اس کے پیچھے امریکہ ہے اور وہ اسے دوبارہ حاصل کرنا چاہتا ہے، حالانکہ خود انہوں نے چھوڑی تھی۔ اس سے ہوگا یہ کہ امریکہ کو اگر یہ پوائنٹ مل جائے تو یہ اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے بڑا امپورٹنٹ ہے امریکہ کے لیے، کیونکہ اس سے ملٹیپل مقاصد حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ ایک تو چین پر نظر رکھی جا سکتی ہے، چین کے خلاف کسی بھی قسم کی کوئی کارروائی کرنا ہو تو وہ بھی یہاں سے کی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ جو رشیا ہے، رشیا کے حوالے سے بھی اور ساتھ ہی ساتھ مڈل ایسٹ کے حوالے سے بھی، پورے مڈل ایسٹ کے حوالے سے بھی یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے جو کہ امریکہ اسے حاصل کرنا چاہتا ہے۔ یو اے ای پر جو الزامات لگ رہے ہیں، یو اے ای کا جو نام آ رہا ہے وہ کیوں آ رہا ہے؟ یو اے ای کا نام اس لیے آ رہا ہے متحدہ عرب امارات کا، کیونکہ اس پر آر ایس ایف کو اسلحہ فراہم کرنے کے الزامات ہیں، اور رپورٹس یہ بتاتی ہیں کہ دبئی کے راستے فنڈنگ بھی کی جاتی ہے اور جو اسلحہ ہے وہ آر ایس ایف کو بھجوایا جاتا ہے۔ اب متحدہ عرب امارات اپنا جو اثر و رسوخ ہے وہ بڑھانا چاہتا ہے یہاں پر، اور یہ کیوں بڑھانا چاہتا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دافور کے اندر سونے کی اسمگلنگ ایک بہت بڑا بزنس ہے، اور یو اے ای کو اسمگلنگ سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے، اور یو اے ای آپ کو پتہ ہے ویسے ہی گولڈ کے اعتبار سے بڑا جانا مانا جاتا ہے، تو سونے کا بہت بڑا کاروبار ہے یو اے ای کے اندر، تو یہ بھی ایک مقاصد ہے، اور اس حوالے سے رپورٹس موجود ہیں جو کہ یو اے ای پر الزام لگاتی ہیں۔ مصر کی طرف آ جائیں تو مصر کا جناب غزہ کے معاملے پر تو کوئی بہت اچھا شروع میں ہم نے دیکھا تھا کردار نہیں رہا تھا، لیکن آپ کو یہ بتا دیں کہ مصر جو ہے وہ فوج کے ساتھ ہے، کیونکہ اسے آر ایس ایف سے خطرہ ہے۔ مصر کو یہ خدشہ ہے کہ اگر آر ایس ایف جیتا تو مذہبی گروپ دوبارہ سے یہاں پر مضبوط ہو جائیں گے، اور اس کو جو ہے وہ بہت سارا نقصان ہو سکتا ہے۔ مختصر یہ کہ سوڈانی جنگ جو ہے یہ 4 طاقتوں کی اس وقت پراکسی ہے، اور اگر آپ سوڈان کے نقشے پر بھی نظر ڈالیں پورے پر تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ ملک نہ صرف سونا بلکہ تیل اور معدنیات، قدرتی وسائل سے مالا مال ہے، بھرا پڑا ہے۔ دافور کے ریگستان میں عالمی ادارے یہ بتاتے ہیں، یہ کوئی اندازہ نہیں ہے، کہ وہاں پر اربوں ڈالر کا سونا چھپا ہوا ہے۔ وہیں پر بحیرہ احمر کے جو ساحل ہے اس پر بندرگاہ بنانے کی جو دوڑ ہے وہ بھی تیز ہے، اور امریکہ اس میں آپ کو پتہ ہے نمبر 1 پلیئر ہے۔ یعنی یہ جنگ اگر آپ دیکھیں تو صرف یہ طاقت یا مذہب کی نہیں ہے، بلکہ یہ ریسورسز اور جیو پولیٹکس کی جنگ ہے۔ اور سوڈان کی جنگ ہمیں ہمیشہ، جو پہلے کی جنگیں بھی ہوئیں، ہمیشہ یہ یاد دلاتی ہے کہ جس طرح آپ کو یاد ہے نا کہ لیبیا کے اندر ہوا، عراق کے اندر ہوا، تو یہ جنگ بھی ہمیں یہ بتاتی ہے کہ جہاں پر بھی قدرتی وسائل ہوں گے وہاں پر عالمی طاقتیں جو ہیں، جو بڑے ممالک ہیں، یہ اپنا کھیل ضرور رچائیں گے۔ یہاں تو یہ براہ راست جو ہے اس کے اندر مداخلت کریں گے، انٹروین کریں گے، یا پھر جو اس ملک کے اندر ان کے بھاڑے کے کرائے کے قاتل بن سکتے ہیں اور ٹٹو بن سکتے ہیں، آپ یہ سمجھ لیں، تو یہ اس کے ذریعے جو ہے اس ملک کے اندر بدامنی پھیلاتے ہیں، اور اس طرح کا جو گندا کھیل ہے، گھٹیا کھیل ہے، وہ رچایا جاتا ہے۔ آخر میں آپ سے اس سوال کے ساتھ اجازت طلب کرتے ہیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا سوڈان بھی شام، لیبیا یا پھر یمن بننے جا رہا ہے؟ اس سوال کا جواب ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا، اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا، اور اس سے متعلق اگر آپ اور بھی انفارمیشن چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا، ہم اس پر اور ان ڈیپتھ جو ویڈیو ہے سوڈان کے معاملے پر بنائیں گے۔ اور یہ ویڈیو بھی ہم نے آپ کی فرمائش پر بنائی، کیونکہ بہت ساری جو کوئریز تھیں وہ آ رہی تھی کہ آخر سوڈان میں مسئلہ چل کیا رہا ہے، کیونکہ سوشل میڈیا پر بہت دردناک ویڈیوز جو ہیں وہ سامنے آ رہی ہیں، اس بارے میں بتایا جائے۔ تو جناب آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔